ऐसे दस्तूर को मंजूर को यार ऐसे दस्तूर को स्लो है स्लो स्लो जमहूरियत मुर्दाबाद जमहूरियत आमरीत आमरीत इमरान खान जिंदाबाद इमरान खान जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद 27वीं आईनी तरमीम पाकिस्तान के अदालती निज़ाम पर एक हमला है। इस तरमीम के बाद पाकिस्तान में आज़ाद अदलिया का वजूद खत्म हो जाएगा। क्यों ये एक ऐसा सानिया है जिसके खिलाफ हमें निकलना है, हमें आवाज बुलंद करनी है। आप सब पाकिस्तान के लोग जानते हैं कि पाकिस्तान में रियासत हम पर हावी होती है। हमारी जान, हमारा माल, हमारी इज्जत, हमारी आबरू, हर चीज रियासत के सामने कुछ भी मतलब नहीं रखती। हमारे खिलाफ झूठे मुकदमे बनते हैं, हमारे बच्चों को अगवा किया जाता है, घरों को तोड़ा जाता है, चादर चार दीवारी को पामाल किया जाता है, इलेक्शन को लूटा जाता है। इस मुल्क में हमारी अब हैसियत एक महकूम कौम की है। हमें गुलाम बना दिया गया है। अब अदलिया को भी अगर गुलाम बना दिया जाता है मुकम्मल तौर पर, जो कि किसी हद तक 26वीं आईनी तरमीम ने कर दिया था, लेकिन अब 27वीं आईनी तरमीम के जरिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को खत्म किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट एक झेली अदालत बन जाएगी, एक नई अदालत कायम की जा रही है। उसमें जज शहबाज शरीफ साहब लगाएंगे, उसका चीफ जस्टिस और उसके दीगर तमाम जज साहिबान। और आप जानते हैं कि इसका क्या मतलब है, किस किस्म के लोगों को जज लगाया जाएगा। वो जो इस फ्रॉड के निजाम के, फॉर्म 47 के निजाम के आगे झुके हुए लोग होंगे। इस फॉर्म 47 निजाम के, इलेक्शन के, लूट के वो तरफदार होंगे, हिस्सा होंगे। उनके सामने न हमारा इलेक्शन महफूज होगा, न हमारा वोट महफूज होगा, न हमारी इज्जत, न हमारी जान, न हमारी आबरू, न हमारा मान। हमारे खिलाफ रियासत कोई भी अमल करती है तो हमारे पास कोई अदालत नहीं होगी जहां हम जाकर दादरसी पाएं, इंसाफ पाएं। इंसाफ के बगैर कोई माशरा कायम नहीं रहता। कुफर का माशरा कायम रह सकता है, ना इंसाफी पर मबनी माशरा कायम नहीं रह सकता। अब ये सब हम सब के लिए एक चैलेंज है, हमारे ज़मीर को के लिए एक पुकार है कि क्या हम इंसान हैं या हम भेड़ बकरियां हैं। हमें अब उठना है, हमें एहतजाज करना है, हमें मुज़ाहमत करनी है, हमें कहना है कि हम नहीं मानते इस हमले को, हम नहीं मानते इस नए दस्तूर को, हम नहीं जानते। तो मेरी गुजारिश है पूरी पाकिस्तानी कौम से, सिर्फ पीटीआई के दोस्तों से नहीं, कि अब वक्त आ गया है। पाकिस्तान की 78 साल तारीख में ये एक तारीख तरीन लम्हा है। हम सबको उठना होगा, हमें अपनी आवाज बुलंद करनी होगी। हमारा साथ दीजिए, हम आपके साथ हैं, कानून के लिए, शराफत के लिए, इस मुल्क में आजाद अदलिया के लिए। बहुत शुक्रिया। आज जो इस वक्त जो सेनेट में जिस तरह ये आईन को बुलडोज किया जा रहा है, आईन 1973 आईन की रूह की मुनाफी तरमीम लेके आ रहे हैं। और अफसोस इस बात की है कि इसका मुहर्रिक पीपल पार्टी है, वो पीपल पार्टी जो इसके कायद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1973 का आईन तोहफे में दिया था। और उस वक्त भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो पीपल पार्टी थी वो 2/3 मेजॉरिटी में सबसे ज्यादा मेजॉरिटी उसके पास थी। उसके पास किसी किस्म की अपोजिशन की जरूरत नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद एक छोटी अपोजिशन को उन्होंने इत्तेमाद भी दिया और कंसेंसस से, बाहम अंडरस्टैंडिंग से एक बहुत बड़ा तोहफा दिया। आज वो तोहफा उसका नवासा, उसके पार्टी उसको दफन कर रही है। हम पीपल पार्टी की मुसम्मत करते हैं कि आज आप जो है ना चंद दिनों के इक़्तिदार के लिए अपने दादा और अपने नाना और अपने बानी लीडर की उस कॉन्स्टिट्यूशन, उस तोहफे को तुम सुबताश कर रहे हो, उसको खत्म कर रहे हो। हम मुसम्मत करते हैं काबिले जिस तरह अपने अवाम के साथ ये जुल्म कर रहे हो। और मुस्लिम लीग नून तो जो नवाज शरीफ जिस तरह कहता था कि वोट को इज्जत दो, झूठ निकला, हकीकत के मुतनाफी निकला। आज
نواز شریف اپنی فیصلے سے یہ ثابت کر رہا ہے کہ اس نے صحیح معنوں کو ووٹ کو بےعزت کیا. آج ووٹ کی کوئی حیثیت نہیں. آج اس اسمبلی میں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ عوام کے نمائندے نہیں ہیں. اس کو ووٹ عوام نے نہیں دیا, اس کو ووٹ دیا ہے دفتر میں چند آفیسرز نے دیا ہے, اس کو اسٹیبلشمنٹ نے دیا ہے. اور آج جو ہے نا وہ اسمبلی میں بیٹھ کے عوام کی مفاد کی بجائے وہ صرف اور صرف اپنے مفاد اور اپنی ذاتی کاروبار, اپنی ذاتی کرسی اور ذاتی اقتدار کے لیے کر رہے ہیں. عوام میں جو غم غصہ ہے اس کے لیے آج ہم نے ایک ٹوکن احتجاج شروع کیا. یہ صرف ہم دکھا رہے ہیں کہ ہم پرامن لوگ ہیں, لیکن اس جتنی بھی عمل ہے اس کو ہم نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. پوری پاکستانی قوم اس کی نفرت کی نگاہ سے دیکھتی ہے. اس کے خلاف انشاءاللہ تعالی ہماری جدوجہد جاری رہے گی. کل انشاءاللہ ہم کو بھی اسمبلی میں بھرپور طریقے اس کے خلاف مدعا اٹھائیں گے, اور اس کے خلاف جہاں بھی ہو سکے عدالتوں میں جانا اور جہاں بھی عوام میں جانا, سب کو ہم انشاءاللہ تعالی نکالیں گے اس کے خلاف. اور میں اس موقع پہ تمام جمہوریت پسند قوتوں کو, وہ عدلیہ ہے, میں عدلیہ سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ کے اوپر عملہ ہے, کیونکہ ایک آزاد عدلیہ اس کے بعد ختم ہو جائے گی. 26ویں ترمیم نے جو ظلم کیا اور جس کی وجہ سے عدلیہ کا وقار ختم ہو گیا اور عدلیہ بالکل مفلوج ہو گئی, اس کے بعد تو رہا سہارا عدالت بھی ختم ہو جائے گی. یعنی جب آپ عدالت کے ججوں کی ٹرانسفر کریں گے تو کون جج پہ انصاف کر سکے گا؟ آج عوام نکلے, میں تمام جمہوریت پسند لوگوں سے, وہ جتنی سیاسی پارٹیاں ہیں, وہ وکلا تنظیمیں ہیں, وہ اسٹوڈنٹ تنظیمیں ہیں, وہ کسان ہیں, وہ مزدور ہیں, وہ سول سوسائٹی ہے, سب سے میں مطالبہ کرتا ہوں اپنے حق کے لیے نکلو. وہ پاکستان جو جمہوری پاکستان ہو, وہ پاکستان جہاں آئین اور قانون کی بالادستی ہو, وہ پاکستان جہاں سب کی عزت, سب کی سیلف ریسپیکٹ کا احترام کیا جاتا ہو, اس پاکستان کے لیے ہم سب نے نکلنا ہے. ہمیں آئین اور قانون والا 1973 کے آئین کے اوپر اور جو 18 امینڈمنٹ ہے اس کے اوپر ہم کسی طور پر کمپرومائز نہیں کریں گے. پاکستان زندہ باد. میں 2 نعرے لگاؤں گا. ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں جانتا, میں نہیں مانتا. آمریت مرد آباد, جمہوریت زندہ باد. جو پولیٹیکل قیدی ہیں ان کو رہا کرو. پاکستان زندہ باد. السلام علیکم. پاکستان سب کو معلوم ہے کہ پاکستان کی سیاست میں جمہوری اور غیر جمہوری طاقتوں کی لڑائی آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہے. ہم جمہوریت پر ڈالے گئے اس ڈاکے کو نامنظور کہتے ہیں. ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا, میں نہیں جانتا. جمہوریت زندہ باد, آمریت نامنظور. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا, میں نہیں جانتا. آج لگتا ہے جانب صاحب صرف اپنے دور کی بات نہیں کر رہے تھے, وہ آج کے پاکستان کی پیش گوئی کر گئے تھے, کیونکہ پاکستان میں آئین انتقال کر گیا ہے. جی ہاں, وہی آئین جو عوام کی امانت تھا, جو انصاف, ووٹ اور آزادی کی ضمانت تھا, آج اس کی روح نکال لی گئی ہے. عدالتیں انصاف کی بجائے اشارے دیکھتی ہیں. پارلیمان عوام کی نہیں طاقتوروں کی نمائندہ بن چکی ہے. قانون اب آئینی نہیں, چند مخصوص طاقتوں کا ہتھیار بن چکا ہے. یہ ملک اب کسی دستور سے نہیں بلکہ چند با اختیار چہروں کے حکم سے چل رہا ہے. لیکن یاد رکھو, جب قومیں اپنے آئین کا جنازہ پڑھتی ہیں تو پھر انقلاب ان کی تقدیر بن جاتا ہے. اسی لیے ہم دوبارہ کہتے ہیں, ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا, میں نہیں جانتا. ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا. دیپ جس کا محلات ہی میں جلے, چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کر چلے. وہ جو سائے
امریت کے پلے ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا، میں